अस्सलाम वालेकुम। SMTV ग्लोबल के साथ मैं हूं आमना अनफाल। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वजारत दिफा ने फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला चैलेंज कर दिया। वजारत दिफा ने आर्मी तनसीबात पर हमलों के मुलजिमान का ट्रायल फौजी अदालतों में न करने का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की, जबकि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम करार दी गई दिफात भी बहाल करने की इस्तदा कर दी है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि आर्मी एक्ट की कलअदम करार दी गई दिफा 59 भी बहाल की जाए। अपीलों पर हतमी फैसले तक फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने के खिलाफ हुक्म इम्तना दिया जाए। वजारत दिफा की जानिब से दरखास्त में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरखास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिल समाअत थी। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दिफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा। करप्शन का इल्जाम, मोने सिलाही को इश्तेहारी करार देने का तहरीरी फैसला जारी। अदालत ने तहरीरी फैसले में कहा कि मोने सिलाही ने खुद को रूपोश कर रखा है। मोने सिलाही प्रोसिक्यूशन के इल्जामात में अदालत में पेश होने से इज्तनाब कर रहे हैं। इश्तेहारी की कार्रवाई का 30 रोज का वक्त पूरा हो चुका। फैसले में मजीद कहा गया कि अदालत मोने सिलाही को इश्तेहारी करार देने का हुक्म देती है जब तक मोने सिलाही गिरफ्तार नहीं होते उनके नाकाबिल जमानत वारंटी गिरफ्तारी बरकरार रखे जाते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में चेयरमैन PTI की जमानत बहाली की दरखास्त गैर मुअस्सर होने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने तफसीली फैसला जारी किया। फैसले में कहा गया है कि चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी के बाद जमानत बहाली की दरखास्त गैर मुअस्सर हो गई। ट्रायल कोर्ट का दरखास्त से जमानत मुस्तरद करने का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई। 10 अगस्त को चेयरमैन PTI की दरखास्त से जमानत मुस्तरद हुई। नैब ने अब गिरफ्तारी डाल दी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ दरखास्त जमानत बाद गिरफ्तारी मुतालिका अदालत में दायर कर सकते हैं। फैसले में कहा गया कि चेयरमैन PTI की ट्रायल कोर्ट से अदम हाजिरी दानिस्ता नहीं थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट नैब ने जब गिरफ्तारी डाल दी तो फिर जमानत बहाली की दरखास्त गैर मुअस्सर हो जाती है। ये अदालत इस दरखास्त में चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी की कानूनी हैसियत का जायजा नहीं ले सकती। मोहसिन नकवी का बेदिया रोड का दौरा, अंडरपास के अतराफ सड़कों के तामीराती काम का मुआयना। मोहसिन नकवी ने अलसो बेदिया रोड का दौरा किया। अंडरपास के दोनों अतराफ सड़कों की तामीर के काम का मुआयना किया। कमिश्नर लाहौर डिवीजन और DG LDA मोहम्मद अली रंधावा और कॉन्ट्रैक्टर ने सड़कों की तामीर के बारे में वज़ीर आला पंजाब को ब्रीफिंग दी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने 10 रोज में साइड रोड्स को हर सूरत मुकम्मल करने का हुक्म दिया और साइड रोड्स की ग्रीन बेल्ट्स पर शजरकारी और लैंडस्केपिंग की हिदायत भी की। मोहसिन नकवी ने कहा कि साइड रोड्स की जल्द तामीर के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएं। सूबाई वज़रा आमिर मीर, बिलाल अफजल, इब्राहिम मुराद, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस, CCPO, डिप्टी कमिश्नर, DGPHA, चीफ इंजीनियर LDA और मुतालिका हुकाम भी इस मौके पर मौजूद थे। जहानिया लाहौर से कराची जाने वाली पाक बिजनेस एक्सप्रेस ट्रेन पटरी से उतर गई। लाहौर से कराची जाने वाली पाक बिजनेस एक्सप्रेस ट्रेन जहानिया के करीब पटरी से उतर गई, ताहम किसी जानी नुकसान की इत्तलात मौसूल नहीं हुई। तर्जुमान रेलवे के मुताबिक पाक बिजनेस एक्सप्रेस ट्रेन को हादसा कुतुबपुर स्टेशन के करीब पेश आया। ट्रेन का इंजन और एक मुसाफिर बोगी डीरेल हुई है। पाक बिजनेस एक्सप्रेस लाहौर से कराची जा रही थी। तर्जुमान रेलवे ने बताया कि ट्रेन डीरेल होने की वजह से अप और डाउन ट्रैक मुतासिर हुआ। रेलवे ट्रैक मुतासिर होने की वजह से जहानिया खानेपाल लोधरा लाइन सेक्शन बंद कर दिया गया। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों का इनखला जारी, मजीद 425 खानदान वापस चले गए। महकमा दाखिला के मुताबिक मजमूई तौर पर तुर्खम बॉर्डर के रास्ते 2,16,083 अफराद अफगानिस्तान भेजे गए। अब तक 18,592 खानदान, 60,783 मर्द, 47,728 खवातीन और 1,07,572 बच्चे जा चुके। मजीद 425 खानदान वापस अफगानिस्तान भेजे गए, जिसमें 411 मर्द, 448 खवातीन और 813 बच्चे शामिल थे।
عدالت کا بغیر لائسنس گاڑی اور موٹر سائیکل چلانے والوں کو گرفتار کرنے کا حکم۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی ضیاء باجوہ نے لاہور کے علاقے ڈیفنس میں کار حادثے میں 6 افراد کی ہلاکت کے واقعے میں دفعہ 302 شامل کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ عدالتی حکم پر چیف ٹریفک آفیسر اور SSP آپریشنز عدالت میں پیش ہوئے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب غلام سرور عدالت میں پیش ہوئے۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے استفسار کیا کہ ڈیفنس کار حادثہ انتہائی افسوسناک ہے، بتائیں لاہور میں کتنے لوگوں کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے؟ جس پر CTO نے عدالت کو بتایا کہ لاہور میں رجسٹرڈ گاڑیوں کی تعداد 73 لاکھ ہے، جس میں صرف 13 لاکھ افراد کے پاس لائسنس ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جس کے پاس لائسنس نہیں ہوتا تو کوئی اپنے آپ کو جج کا بیٹا، کوئی وکیل اور کوئی صحافی کہتا ہے۔ آپ بتائیں کہ اتنے بڑے پیمانے پر کیسے بغیر لائسنس گاڑیاں چل رہی ہیں؟ بتائیں ڈیفنس واقعے کے بعد بغیر لائسنس گاڑیاں چلانے والے کتنے افراد کے خلاف کارروائی کی گئی؟ بڑھتی فضائی آلودگی، محکمہ اسکول ایجوکیشن کا ہفتے کی چھٹی کا اعلان۔ سموگ کے باعث محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 18 نومبر بروز ہفتے کو 10 اضلاع میں چھٹی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے نوٹیفیکیشن کے مطابق لاہور، ننکانہ صاحب، شیخوپورہ، قصور، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ، نارووال، حافظ آباد اور منڈی بہاؤالدین میں سرکاری اور نجی اسکول بند رہیں گے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے کہا کہ متعلقہ اضلاع کے CEO فیصلے پر عمل درآمد کرائیں گے۔ دوسری جانب لاہور شہر آج پھر دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں پہلے نمبر پر آ گیا۔ شہر کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 343 ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے انتظامیہ نے شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز اور گھر سے نکلتے وقت ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ شاہد آفریدی کی بطور T20 کپتان تقرری پر شاہد آفریدی کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ نجی ٹی وی پر گفتگو کرتے ہوئے قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے کہا کہ قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے کبھی شاہین کو کپتان بنانے کے لیے سپورٹ اور لابنگ نہیں کی۔ میں نے بابر اعظم کو کپتان برقرار رکھنے کا مشورہ دیا تھا۔ کہا کہ لوگوں نے مجھ پر لابنگ کا الزام لگایا، جس پر حیرانی اور افسوس ہوا۔ میں ان چیزوں میں ملوث ہوں، نہ مجھے ایسا کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ سب کرنا ہوتا تو کبھی چیئرمین کے خلاف باتیں نہ کرتا۔ شاہد آفریدی نے کہا کہ میں وائٹ بال میں ہمیشہ محمد رضوان کو کپتان بنانے کے حق میں رہا ہوں، کیونکہ وہ لڑکوں کو ساتھ لے کر چلنا جانتا ہے۔ شاہین کو کپتانی سے دور رکھنا چاہتا تھا۔ اور اسرائیل کا الہلی عرب ہسپتال پر بدترین حملہ، غزہ سٹی پر مکمل کنٹرول کی کارروائی کا آغاز۔ غزہ میں صہیونی فورسز کی وحشیانہ بمباری نے فلسطین میں شہادتوں کی داستان رقم کر دی۔ بمباری میں 76,000 رہائشی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں، جبکہ شہداء کی مجموعی تعداد 11,500 سے تجاوز کر چکی، جن میں 4,660 بچے، 3,000 سے زائد خواتین شامل ہیں۔ قابض فوج کے المغازی میں فضائی حملے کے دوران مزید 9 افراد شہید ہو گئے، جبکہ 26 اسپتال مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں 29,000 سے زائد شہری زخمی ہوئے، جبکہ 1,770 بچے لاپتہ ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق فلسطینی ہلال احمر نے کہا کہ اسرائیلی فورسز نے غزہ کی پٹی میں ممدانی ہسپتال، جسے الہلی عرب ہسپتال بھی کہتے ہیں، پر دھاوا بول دیا۔ ہلال احمر نے ایک مختصر بیان میں کہا کہ اسرائیلی ٹینکوں نے ہسپتال کو گھیرے میں لے لیا۔ اس کی ایمبولینسز کا عملہ زخمیوں تک پہنچنے سے قاصر ہو گیا ہے۔ فلسطینی ٹیلی ویژن نے اطلاع دی کہ اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں کل شام سے لے کر اب تک الہلی عرب ہسپتال میں تقریباً 100 فلسطینی شہید ہو گئے۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے SN TV گلوبل۔